لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين الله ولي الذين آمنوا الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور يخرجهم من الظلمات إلى النور
इन्नल्लज़ीन यख्शौना रब्बहुम बिल-गैब लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर व अस्सिर्रू क़ौलकुम अविजहरू बि इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस्सुदूर अला यअलमु मन खलक़ अला यअलमु मन खलक़ इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस्सुदूर अला यअलमु मन खलक़ वहुवल लतीफुल खबीर कुल हुवल्लज़ी अंशअकुम वजअल लकुमुस्समअ वल अबसार कुल हुवल्लज़ी अंशअकुम वजअल लकुमुस्समअ वल अबसार वजअल लकुमुस्समअ वल अबसार वल अफ़इदा वजअल लकुमुस्समअ वल अबसार वल अफ़इदा क़लीलन मा तशकुरून। और कह दीजिए मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए हुवल्लज़ी अंशअकुम, वो अल्लाह की ज़ात है जिसने तुम्हें पैदा फरमाया। वजअल लकुमुस्समअ वल अबसार वल अफ़इदा, और उसी अल्लाह पाक ने तुम्हें कान अता फरमाए, तुम्हें आंखें अता की, और उसी अल्लाह पाक ने तुम्हें दिल भी अता फरमाए। क़लीलन मा तशकुरून। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून लहुमुल बुशरा फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह ज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम।